अस्सलाम वालेकुम बच्चों। जैसा कि हम जानते हैं कि हमने पिछले हफ्ते सुलह हुदैबिया के बारे में पढ़ा था कि सुलह हुदैबिया क्या है। हम उसका इयादा करेंगे कि सुलह हुदैबिया हुदैबिया वो जगह है जो मक्का मुकरमा के पास है, जिसमें जहाँ पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त के नीचे बैठकर अपने सहाबा के साथ एक बैत की थी, जिसे सुलह हुदैबिया कहा जाता है। उसमें हज़रत उस्मान की शहादत की अफवाह जब मिली तो उन्होंने मुसलमान जो थे वो गम गुस्से का शिकार हो गए और कुफ़ार ने उन्हें मक्के में दाखिल नहीं होने दिया था, जिसकी वजह से ये माहिदा वजूद में आया। मुसलमानों की तरफ से तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, और नुमाइंदा जो कुफ़ार की तरफ से था वो सुहेल बिन इब्ने उमरो था। सुहेल इब्ने उमरो जो था को कुफ़ार ने भेजा जिस वक़्त उन्हें पता लगा कि हज़रत उस्मान की शहादत की खबर सुनकर तमाम मुसलमान जो हैं वो गम गुस्से का शिकार हैं और वो मक्के पर हमला करेंगे। तो ये सोचकर कुफ़ार डर गए और उन्होंने सुहेल बिन इब्ने उमरो को ये जासूसी के लिए भेजा, और उसके बाद फिर वहाँ पर 3-4 दिन तक वो भी मुसलमानों से मुसलसल बातचीत करता रहा। उसके बाद ये मामला तय पाया कि कुछ असूल ज़वाबित जो हैं वो तय कर लिए जाते हैं ताकि आइंदा से ये मामला दोबारा से झगड़े की सूरत में खड़ा ना हो। यूँ तो कुफ़ार ने ये मुआहिदा जिस वक़्त किया उनका इरादा यही था, उन्हें यही नज़र आता था कि हम किसी तरह से मुसलमानों को ख़त्म कर देंगे, कि उन्हें अपना असूल ज़वाबित में कैद कर लेंगे और ये इस्लाम जो है वो नहीं फैलेगा। लेकिन अल्लाह ताला ने बैत रिज़वान को फ़तह मुबीन भी कहा है, और उन्होंने इसमें मुसलमानों को ये बशारत दी है कि वो बहुत जल्द ये इस मुआहिदे की वजह से वो इस्लाम फैला सके। इसकी शराइत क्या थी? कुफ़ार ने मुसलमानों को राज़ी कर लिया क्योंकि वो उम्रे के लिए आए हुए थे। तो उन्होंने मुसलमानों को ये कहा कि इस साल वो उम्रा ना करें, बल्कि अगले साल दोबारा से उम्रा करने आएँ और 3 दिन मक्का में रहकर वापस चले जाएं। तलवार के अलावा कोई हथियार ना लाएं। अब जैसा कि पता है कि जिस वक़्त मुसलमान वहाँ से निकले थे तो उस वक़्त भी हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको यही कहा था कि उनके पास तलवारें मौजूद तो होंगी लेकिन नियाम में रहेंगी। तो कुफ़ार ने भी यही कहा कि तलवार के अलावा कोई हथियार साथ ना लाएं, और तलवार भी कहाँ रहे कि नियाम में रहे, कि कोई भी बग़ैर नियाम के तलवार को लेकर चाहे कुछ भी करता हो नियाम से बाहर नहीं निकालेगा। तीसरा शर्त ये थी कि मक्के के मुसलमानों को साथ लेकर नहीं जाएंगे। ये कैसे हो गया कि जिस वक़्त मुसलमान मक्के में आते थे या मक्के में जाते थे, मदीना में थे, कहीं भी जाते थे, तो वहाँ पर लोग उनका हुस्न सलूक देखकर, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत देखकर मुसलमान हो जाते थे, और वो चाहते थे कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहें। तो कुफ़ार ने ये शर्त लगा दी कि अगर मक्का के कोई मुसलमान जो हैं वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाना भी चाहते हैं तो वो उन्हें साथ ना लेकर जाएं, और अगर कोई मुसलमान मक्के में रहना चाहे तो उसे ना रोके। यानी अगर कोई मुसलमान हो भी गया है तो उसको ये कहना ही नहीं है कि वो उनके साथ मदीना की तरफ जाए। और अगर उसके बाद अगली शर्त क्या रखी कि अगर कोई काफिर मुसलमान होता है और वो मदीना चला जाता है तो मदीने से क्या कर दिया जाएगा, उसे वापस कर दिया जाएगा। और अगर कोई मदीने का मुसलमान दोबारा काफिर होकर मक्के आ जाएगा तो कुफ़ार उसे वापस नहीं करेंगे। ये बहुत तकलीफ देह शर्त थी, लेकिन इसी शर्त को अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए मुतबर्रक बनाया। कैसे कि जिस वक़्त मदीना में से अव्वल तो कोई मुसलमान मुर्तद होकर आया ही नहीं।
اگر کوئی مسلمان مکے میں رہ کر مسلمان ہو گیا ہے اور اس کو انہوں نے باہر جانے نہیں دیا تو وہ وہاں پر رہ کر اسلام کی تبلیغ کرتا تھا، جس کی وجہ سے اسلام مزید تیزی سے پھیلا۔ وہ مسلمان جو مدینہ چلے گئے وہ چلے گئے تھے اور ان کے روٹس جو تھیں وہ کیا تھی، مکے میں رہ گئیں، اور اس طرح سے اسلام تیزی سے مکے میں پھیلا۔ عرب قبیلے قریش یا مسلمانوں سے معاہدہ کرنے میں آزاد ہوں گے۔ یہ عرب قبیلے کون ہیں؟ ایک تو قریش تھے، دوسرے مسلمان ہیں، کہ اس کے علاوہ جو دوسرے قبیلے تھے کہ وہ آزاد ہیں، وہ چاہیں تو مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ کر لیں، چاہے تو کفار کے ساتھ معاہدہ کر لیں، انہیں کوئی نہیں روکے گا۔ اور یہ معاہدہ جو تھا وہ 10 سال کے لیے ہوگا، یعنی صلح حدیبیہ جو تھا وہ کتنے سالوں کے لیے تھا؟ 10 سال کے لیے تھا۔ یہ وہ شرطیں تھیں جس کے بعد جو تھا وہ اسلام کا نیا رخ سامنے آیا۔ ابھی یہ شرطیں طے ہوئی تھیں اور معاہدہ باقاعدہ لکھا نہیں گیا تھا۔ یہ اس شرط کی بات ہے جب وہ مسلمانوں والی بات ہوئی کہ حضرت ابو جندل جو کہ مسلمان ہو چکے تھے، کفار مکہ کی قید سے بیڑیوں سمیت بھاگ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر امان کے طالب ہوئے۔ یعنی جو مسلمان مکے میں مسلمان ہو جاتا تھا تو کفار جو تھے وہ ان پر بہت ظلم کیا کرتے تھے، تو حضرت ابو جندل جو تھے وہ اس وقت کفار کی قید میں تھے، اور جس وقت انہیں معاہدے کا پتہ لگا تو وہ بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر اس لیے آئے کہ مسلمان انہیں پناہ دیں گے، لیکن جس وقت تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اس وقت تک معاہدہ لکھا جا چکا تھا۔ مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل بن عمرو کے مطالبے پر انہیں واپس کر دیا کیونکہ معاہدہ طے پا چکا تھا۔ یہ معاہدہ حضرت علی نے لکھا تھا۔ اگرچہ صلح کی شرائط بظاہر مسلمانوں کے خلاف تھی مگر اللہ تعالیٰ نے اسے مسلمانوں کے لیے فتح مبین قرار دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عرصہ میں عرب کے باہر کے قبائل اور حکمرانوں کو خطوط اور سفیروں کے ذریعے اسلام کی دعوت دی، اور اگلے 2 سال میں یعنی 6 ہجری کو صلح حدیبیہ ہوئی ہے، اور 8 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے 10,000 لشکر کے ساتھ خون کا ایک قطرہ بہائے بغیر مکہ مکرمہ کو فتح کر لیا۔ مکہ مکرمہ کی فتح گویا پورے عرب کی فتح تھی، اللہ تعالیٰ کی فتح مبین کی بشارت پوری ہو کر رہی۔ بچوں، یہ آپ کے صلح حدیبیہ کی شرائط ہیں۔ اب آپ کے سوال و جواب جو ہیں وہ آپ کے PDF کی صورت میں آپ کو مل جائیں گے، اور آپ نے یہ یاد رکھیں کہ صلح حدیبیہ کی شرائط آپ نے اچھی طرح یاد کرنی ہیں۔ یہ وہ اہم شرائط ہیں جو کہ مسلمانوں کی فتح کا باعث بنی۔ یہ یاد رکھیں، یہ بہت اہم سوال ہے، اس کو آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، اور یہ آپ کا لانگ کویشچن ہے، اس کے 6 پوائنٹس ہیں۔ یہ شارٹ میں بھی آ سکتا ہے، لانگ میں بھی آ سکتا ہے۔ آپ سے کوئی 2 شرائط بھی پوچھی جا سکتی ہیں، آپ سے 1 شرط بھی پوچھی جا سکتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ سے اس میں MCQs بھی تیار ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے ان شرائط کو اچھی طرح سے ازبر کرنا ہے اور بغیر غلطی کے لکھنا ہے، بغیر غلطی سے کہ ان کو لکھنا ہے، تو تب ہی آپ کا کام جو ہے وہ پورا ہوگا۔